एक बहुत ही नायाब और खूबसूरत तरीन परिंदा, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये परिंदा नहायत वफादार, मोहब्बत करने वाला और वादा पूरा करने वाला होता है। हेलो एवरीवन, वेलकम इनटू माय न्यू वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने बर्ड्स का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। सो व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत परिंदे की मालूमात शेयर करूंगी। आज हम बात करेंगे हुदहुद के बारे में, जिसे इंग्लिश में हुपू के नाम से जाना जाता है। हुदहुद को आमतौर पर वुड पीकर खानदान का रुकन समझा जाता है, लेकिन हकीकत में यह हॉर्नबिल के खानदान का एक रुकन है, जो कि अपनी जिन्स में मौजूद वाहिद रुकन है। इसके सर पर मौजूद ताज हुदहुद के हुस्न में मजीद इजाफे का बाइस बनता है। हुदहुद एक दरमियानी जिसामत का परिंदा है जो कि यूरोप, एशिया और अफ्रीका में पाया जाता है। ये 1 फुट के लगभग लंबा हो सकता है। एक हुदहुद भूरे रंग का होता है, जिसके परों पर स्याह और सफेद धारियां होती हैं और सर पर ताज होता है। ये पाकिस्तान में आम पाया जाता है और जमीन और दरख्त खोदता दिखाई देता है। हुदहुद सिवाय ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और मडगास्कर के तकरीबन सारी दुनिया में पाए जाते हैं। एक तहकीक के मुताबिक इनकी 218 इकसाम हैं। हुदहुद घने जंगल और सरसब्ज इलाकों में रहना पसंद करते हैं। अलबत्ता इनकी कुछ इकसाम बंजर, चट्टानी और सहराई इलाकों में भी पाई जाती हैं। इनका नाम वुड हुपूस इसलिए पड़ा कि ये अपनी लंबी, नोकदार और मजबूत चोंच की मदद से दरख्तों के तनों में सुराख करके अपने रहने के लिए न सिर्फ खो बनाते हैं, बल्कि उसके जरिए दरख्तों में रहने वाले कीड़े मकोड़ों को ढूंढकर अपनी ग़िज़ा भी बना लेते हैं। हुपूस की सबसे छोटी नस्ल जो कि पाई जाती है, उसका वजन 7 ग्राम और लंबाई 8 सेंटीमीटर होती है, जबकि इसकी पाई जाने वाली सबसे बड़ी नस्ल, जिसे इंपीरियल हुपूस के नाम से जाना जाता है, उसकी लंबाई 58 सेंटीमीटर और वजन तकरीबन 600 ग्राम होता है। इसकी एक और नस्ल, जिसे आइवोरी बिल्ड के नाम से जाना जाता है, वो तकरीबन 50 सेंटीमीटर लंबी और उसका वजन 500 ग्राम होता है। हुदहुद परिंदे के ज्यादातर इकसाम का रंग सफेद, स्याह या भूरा होता है। आजकल इनकी तादाद ना होने के बराबर हो गई है। इनके मादूम होने की एक बड़ी वजह फसलों में इस्तेमाल होने वाले जहरीले केमिकल्स हैं। ये कीड़े मकोड़ों, छोटे मेंढकों और छोटे जानदारों को अपनी खुराक बआसानी बना लेते हैं। इस काम के लिए अपनी लंबी, तेज और मजबूत चोंच इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा दूसरे परिंदों के अंडे और उनके बच्चों को भी अपनी खुराक के तौर पर इस्तेमाल कर लेते हैं। जो चीज इस परिंदे को दूसरे परिंदों से मुमताज करती है, वो इसके सर पर परों से बनी एक कुलगी होती है। ये दरख्त या दीवार में घोंसला बनाते हैं। ये परिंदा वीरान वादियों और फलक शगाफ पहाड़ों की चोटियों पर, जहां बुलंदो बाला दरख्त होते हैं, वहीं अपनी रहाइश का मस्कन बनाता है। अपनी नोकीली और तेज धार वाली चोंच से दरख्तों पर ऐसे ज़रबे लगाता है जैसे एक लकड़हारा अपना काम सरंजाम देने में मसरूफ हो। एक मुकम्मल सुराख करने और अपना घोंसला बनाने में मुसलसल 3 हफ्तों की मेहनत की जरूरत होती है, और फिर बारिशों और आंधियों से महफूज अपना ठिकाना बनाने में ये कामयाब हो जाता है। इस जानवर के बारे में ये बात भी मशहूर है कि ये जानवर 1 से ज़ायद घोंसले बनाता है, ताकि इसका दफा बहुत मजबूत हो और दुश्मन की जानिब से होने वाले किसी भी हमले से बचा जा सके। हुदहुद को मुर्ग सुलेमानी भी कहा जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक जलीलुल कदर पैगंबर थे, जिन्हें रब्बे कायनात ने इंसानों के साथ साथ जिन्नात और हैवानात पर भी हुकूमत अता की थी। 970 कबल मसीह मुल्क शाम और फलस्तीन पर उनकी हुकूमत कायम थी। परिंदा हुदहुद भी उनकी फौज का हिस्सा था। अब बात करते हैं इनके जिस्म की साख्त के बारे में। ये लंबी चोंच वाला एक नहायत ही खूबसूरत परिंदा है। अपनी लंबी चोंच से किसी भी कीड़े को जमीन से खोदकर निकाल सकता है। इसके सर पर एक शाही ताज बना हुआ है। ये ताज माल्टे
اور کالے کلر پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس کا جسم رنگ برنگے پنکھوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس کے جسم پر سفید اور سیاہ دھاریاں نمایاں ہوتی ہیں۔ اس کے 2 پنجے ہوتے ہیں اور ہر پنجہ 4 انگلیوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس کی لمبائی 25 سے 32 سینٹی میٹر اور اس کے ونگز کا فاصلہ 40 سے 48 سینٹی میٹر تک ہوتا ہے۔ اس کا وزن 46 سے 89 گرام تک ہو سکتا ہے اور اس کی اوسطاً طبعی عمر 10 سال تک ہوتی ہے۔ ان کی ٹانگیں اور پاؤں خاکستری ہوتے ہیں۔ مادائیں نر کی ہی طرح نظر آتی ہیں لیکن چھوٹی ہوتی ہیں اور ان کا پلمج ہلکا ہوتا ہے۔ چکس مادہ سے ملتے جلتے ہوتے ہیں لیکن ان کا سر اور بل چھوٹے ہوتے ہیں۔ یہ پرندے درختوں کے تنوں میں سوراخ یا دراڑ جیسی گھاؤں میں گھونسلہ بناتے ہیں، تاہم یہ عمارتوں، پتھروں کے ڈیروں اور یہاں تک کہ گھروں کے نیچے بھی گھونسلے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ یہ کئی سالوں تک ایک ہی گھونسلے کا استعمال کر سکتے ہیں۔ گھونسلے عام طور پر گھاس، ملبے یا خشک کھاد سے لدے ہوئے ہوتے ہیں۔ ان کا گھونسلہ صاف ستھرا نہیں ہوتا، یہ گندگی میں رہنا پسند کرتے ہیں۔ یہ اسرائیل کا قومی پرندہ بھی ہے اور فارسی ادب میں اسے ایک پر اسرار پرندہ تصور کیا جاتا ہے۔ ایک ہدہد اپنی پوری زندگی میں صرف ایک بار ہی جوڑا بناتا ہے۔ اگر کسی ایک کو کھانے کی چیز مل جائے تو دوسرے ساتھی کا انتظار کرتا ہے اور پھر اس چیز کو کھایا جاتا ہے۔ اگر اس کا ساتھی ساتھ چھوڑ جائے یا کسی حادثے کا شکار ہو جائے تو یہ ساری زندگی اکیلا رہنا پسند کرتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ تنہائیوں کے ان لمحات میں ہدہد اتنا ہی کھانا کھاتا ہے جس سے اس کی جان بچ جائے اور ایسی حالت میں اسے بآسانی پکڑا جا سکتا ہے۔ مادہ ہدہد 6 سے 8 انڈے دیتی ہے۔ انڈوں سے بچے نکلنے کے بعد نر اور مادہ دونوں ہی بچوں کی دیکھ بھال اور پرورش کی ذمہ داری نبھاتے ہیں۔ تقریباً 3 سے 4 ہفتوں کے دوران بچے اپنے گھونسلے سے باہر آ جاتے ہیں۔ پوری طرح خود مختار ہونے کے لیے مزید 2 ہفتے والدین کی زیر نگرانی رہتے ہیں۔ ہدہد کو درختوں میں سوراخ کرنے میں ایک خاص مہارت رکھنے والا ایک خاص پرندہ تصور کیا جاتا ہے۔ درختوں میں سوراخ کرنے کی 3 وجوہات ہیں۔ ایک تو وہ انڈے دینے کے لیے اپنی رہائش کا انتظام کرتے ہیں۔ اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ درخت کو کاٹتے وقت مخصوص آوازوں سے ایک دوسرے کو اپنے پیغامات بھی پہنچاتے ہیں، جبکہ اس کی ایک اور بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ یہ سردیوں میں اپنی خوراک کو محفوظ رکھنے کے لیے جگہ کا انتظام کرتے ہیں۔ یہ اتنے سخت تنوں کو کھودنے کے بعد بھی چاقو چوبند اور تندرست رہتے ہیں۔ اس پوری کارروائی کے دوران ان کے سر کو ایک زوردار جھٹکے کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ اس سے ان کے سر کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ دراصل ان پرندوں کے سر میں نرم ٹیشوز اور ایئر پاکٹس موجود ہوتے ہیں جس کے باعث ہدہد کسی بھی بڑے خطرے سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ چرند پرند کی آواز سمجھتے ہیں اور ان سے بات بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ایک ایسا جانور ہے جو ہزاروں میل دور سفر بغیر رکے طے کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ہدہد زمین کے اوپر سے زیر زمین پانی کو ایسے محسوس کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں جیسے کوئی انسان سامنے رکھے گئے برتن میں موجود پانی کو دیکھتا ہے۔ اس پرندے کی اس خاصیت کی وجہ سے حضرت سلیمان علیہ السلام ہدہد سے زیر زمین پانی ڈھونڈنے کا کام لیتے تھے۔ ہپوز اپنے پروں اور دم کو زمین پر پھیلا کر اور اپنے سر کو اوپر جھکا کر دھوپ میں نہاتے ہیں اور اکثر اپنے پروں کو جوڑتے ہیں اور جھک جاتے ہیں۔ ہپوز کو دھول اور ریت سے نہانے میں بھی لطف آتا ہے۔ سو ویورز، یہ تھے اس حیرت انگیز اور خوبصورت پرندے کی معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی، آپ کو کافی کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل بنگیال برڈز کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر آپ کسی خاص پرندے کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس کا نام کمنٹ باکس میں لکھ دیں۔ Thank you so much and see you in the next video.